अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आए बेंगलोर की मशहूर मारूफ दरगाह हज़रत पीर सैयद हैदर शाह कादरी रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर। तो आज हम आपको इस वीडियो में इस दरगाह की ज़ियारत कराएंगे। तो चलो आज इस दरगाह की ज़ियारत करते हैं और यहाँ पर जो भी मालूमात हासिल होगी इंशाअल्लाह आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। मैं यहाँ पीर सैयद हैदर शाह जिलानी अलमारूफ सियापोश बाबा जी का सज्जाद नशीन के फ़र्जंद खलीफा ताजुद्दीन अब्दुल रज़ाक थोड़ी सी बाबा की सवाने हयात पेश कर रहा हूँ, जो सरकार 90 साल पहले इस बेंगलुरु शरीफ में गुजरात शहर कच्छ से यहाँ तशरीफ़ लाए और आप मुफ्ती आज़म हैं। यहाँ पर गवर्नमेंट ने सबसे पहले बेंगलुरु में मुफ्ती आज़म का ख़िताब गवर्नमेंट ने इन्हें अता किया और बहुत सी करामतें उनकी यहाँ पर मौजूद हैं। ये पीर सैयद हैदर शाह जिलानी अपना लिबास काला पहनते थे, इसलिए सियापोश बाबा जी के नाम से मशहूर हैं। और यहाँ से कई लोग इस दरबार में उस ज़माने में भी जब वो बाहयात थे फैज़ पाते थे। आप पर्दा होने के बाद भी यहाँ लोग हज़ारों की तादाद में आते हैं और हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब लोग आते हैं और इस दरबार से फैज़ पाकर जाते हैं। ये दरबार आस्ताने खादरिया के नाम से मशहूर है, जो 31 जय महल रोड मुनरेडी पाಳ್యం बेंगलोर 6 में इनके मकाम है। यहाँ पर पीर सैयद हैदर शाह जिलानी के वालिदा और उनके बीवी और उनके बहनें और उनके चचेरे भाई सब उनका ख़ानदान यहाँ आराम फरमा रहा है। जो कच्छ गुजरात से आप तशरीफ़ लाए और यहाँ जब प्लग की बीमारी आ गई थी तो सरकार पीर सैयद हैदर शाह जिलानी ने दुआ करके उस प्लग की बीमारी को दूर किया और बहुत सी चीज़ों से यहाँ लोगों को हिफाजत करते थे। और कच्ची मेमन सेठ जो हैं, जो गुजरात कच्छ से आए हुए हैं, इनके बड़ों ने उन्हें कलमा पढ़ाया है और इस्लाम में दाखिल किया है। और वहाँ इनके दादा पीर सैयद मोहम्मद शाह नूरी जो कच्छ में आराम फरमा है, वो उन कच्ची मेमन सेठों को खूबसूरतागी से, दौलत से और इल्म से नवाजे हैं। ता क़यामत तक वो दुआ रहेगी और वो बाकायदा उसको पाते रहेंगे। और पीर सैयद हैदर शाह जिलानी के दरबार में बहुत से कुरैशी लोग, दक्कनी लोग और हिंदू मुसलमान सब गैर कौम के लोग भी यहाँ आते हैं। उस ज़माने से आज तक भी फैज़ चल रहा है। सरकार का पर्दा 1950 पर 5 में हुआ, उसके बाद हमारे वालिद ने उनका मकबरा तैयार किया और उस मकबरे से आज भी हम दुआएं मांगते हैं। अल्लाह ताला बुज़ुर्गान दीन के सदक़े में हम सबको ईमान की रोशनी अता फ़रमाए और हम सबको बुज़ुर्गान दीन की मोहब्बत दिलों में अता फ़रमाए और सहाबा की इज़्ज़त हमारे दिलों में अता फ़रमाए। और पीरान पीर रोशन ज़मीर की औलाद हैं, जो 20 पर दुमी पुश्त है, आपका शिजरा इस दरबार में मौजूद है। क्या आप सैयद ताजुद्दीन अब्दुल रज़ाक जिलानी से वाबस्ता हैं? उनके ख़ानदान से होते हुए 20 पर दुमी पुश्त पीर सैयद हैदर शाह जिलानी जो गौसे पाक के ख़ानदान के हैं, वो यहाँ आराम फरमा रहे हैं। इनका मेला हर साल भरी 11वीं को होता है, लेकिन गौसे पाक का मेला यहाँ मनाया जाता है। इनकी बरसी शाबान की 21 तारीख़ को बाबा जब पर्दा हुए वो 21 को इनका संदल शरीफ यहाँ है, लेकिन यहाँ बरसी मनाई जाती है। संदल तो गौसे पाक का मनाया जाता है, क्योंकि उन्होंने बताया था कि मेरे बड़ों का संदल करना, मेरी बरसी करना, इसीलिए हम लोग उनकी बरसी कर रहे हैं। उनके खलीफा अब्दुल क़ादिर क़ादरी जो 40 बरस उनकी खिदमत किए और उनकी ख़दमों में आराम फरमा रहे हैं और उनके औलादे हैं, जो उनमें से मैं एक हूँ। ताजुद्दीन अब्दुल रज़ाक मेरा नाम है और मैं इस दरबार का टेक केयर हूँ और इंशाअल्लाह
मुरीदों और मोतक़ीदीनों और यहाँ के चाहने वालों के साथ मिलकर हम दरबार की खिदमत कर रहे हैं। अल्लाह ताला हमारी इस दरबार की खिदमत करने को कबूल फ़रमाए और दिन दुगनी रात दुगनी तरक्की अता फ़रमाए, इस दुनियाई हाजतों से भी नवाजे और हमारी आखिरत भी अच्छी कर दे। पीर सैयद हैदर शाह जिलानी सियापोश बाबा जी की और बहुत सी करामतें हैं, लेकिन वक्त का तकाज़ा है। मुख्तसर मैं यहाँ आपको बताकर अपनी तकरीर को ख़त्म करता हूँ कि पीर सैयद हैदर शाह जिलानी रहमतुल्लाहि अलैह उन हम सब पर ख़ास नज़र करम अता फ़रमाए। सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़ी मुहम्मदी वालिही वासाबी बिरहमतिक। दोस्तों, ये झंडा हज़रत गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से यहाँ पर 11वीं शरीफ को चढ़ाया जाता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपके सज्जादा नशीन क़िबला खलीफ़ा अब्दुल क़ादिर क़ादरी का पोता हूँ, जो मुझे ग्रैंडसन बोलते हैं। आस्तान क़ादरिया में हज़रत पीर क़िबला खलीफ़ा अब्दुल क़ादिर क़ादरी जो 20 पर 4 ज़िलहज 1444 सज्जादा नशीन क़िबला खलीफ़ा अब्दुल क़ादिर क़ादरी आप पीर हैदर शाह जिलानी जो आराम फरमा रहे हैं उनके खलीफा हैं। आपकी मज़ार आपके ख़दमों में है और सरकार क़िबला खलीफ़ा यहाँ पर आराम फरमा रहे हैं। इन्हीं की बदौलत हम ये जो आस्तान क़ादरिया की जो सरज़मी है वो देख रहे हैं, और इन्हीं का सदक़ा है जो हम लोग यहाँ पर जो खिदमतें हैं, जो लंगरें हैं, वो सरकार के आस्ताने में कर रहे हैं। पीर हैदर शाह जिलानी के वालिदा माजिदा है सैयदा बीबी अतवा चिश्ती साबरी उर्फ़ अम्मा, इनका नाम है। माशाल्लाह ये सरकार पीर हैदर शाह जिलानी के वालिदा माजिदा है, और ये सरकार पीर हैदर शाह जिलानी के बीवी यानी कि वाइफ, तो इनको बीबी माँ का नाम से हम मशहूर है बेंगलुरु शहर के अंदर, तो इनको हम बीबी माँ बुलाते हैं। और ये सरकार पीर हैदर शाह जिलानी के बहन जो बीबी वड्डी माँ जो नाम है इनका, जो हम वड्डी माँ के नाम से इनको बुलाते हैं, ये बाबा जी के क़िबला पीर हैदर शाह जिलानी के बहन हैं, जो यहाँ पर तीनों आराम फरमा रहे हैं। वालिदा माजिदा हैं और अपने बीवी हैं, और ये बहन है पीर हैदर शाह जिलानी के। माशाल्लाह ये सरकार पीर हैदर शाह जिलानी का करम है, जो ये बेंगलुरु शहर में जिस वक्त आए, आप सरकार जो तबरुकात अपने साथ जो लेके आए, सरकार दो जहां आक़ाए नामदार मदीने के ताज़ार हुज़ूर अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़दम रसूल आस्तान क़ादरिया में मौजूद है, जो हर जुमा में आस्तान क़ादरिया पर ज़ियारत कराते हैं, और यहाँ पर बहुत ज़ाहिरीन आके फ़ैज़ पाके जाते हैं। माशाल्लाह यहाँ पर जो है शफ़ा का पानी भी रखा हुआ है, जिसको हम जुम्मा पे यहाँ पर हर फ्राइडे पे देते हैं। और सरकार पीर हैदर शाह जिलानी का बहुत बड़ा करम है, जो ये भी तबरुकात जो काबे की गलफ़ है, जो मदीना मुनव्वरा की, जो बगदाद शरीफ की जो भी ज़ियारतें हमको यहाँ पर लेके आए, माशाल्लाह आज भी हम ये ज़ियारतें सब ग़ुलामों के साथ आस्तान क़ादरिया पर करते हैं। ये सरकार दो जहां के ख़दम रसूल है। ये जो तावीज़ नज़र आ रही है यहाँ पर, ये सरकार पीर हैदर शाह जिलानी का बहुत बड़ा करम है। जिस वक्त पे बेंगलुरु शहर के अंदर प्लग की जो बीमारी आई हुई थी, उस टाइम पे सरकार पीर हैदर शाह जिलानी तमाम मुरीदैन को और तमाम ग़ुलामों को और तमाम अपने खलीफे के मुरीदैन को, जो भी दरबार आस्तान क़ादरिया से वाबस्ता रखता था, उन लोगों को ये तावीज़ दिया जाता था। क्योंकि जब भी ये तावीज़ अपने घर पे, अपने खान पे, आप जहाँ पे भी, अपने दुकान पे, मकान पे, जहाँ पे भी लगाए तो वहाँ पर शफ़ा मिलती थी। तो आज भी उसी सिलसिले से ये तावीज़ यहाँ पर मौजूद है। आप देख सकते हैं पीर हैदर शाह जिलानी के हाथों से ये तावीज़ बनी हुई है। उन्हीं की तावीज़ यहाँ पर मौजूद है, जो हम आज भी ग़ुलामों में तक़सीम भी करते हैं और देते भी हैं सरकार पीर हैदर शाह जिलानी। ये बहुत बड़ी खुशनसीबी है जो अपने दादा क़िबला खलीफ़ा अब्दुल क़ादिर क़ादरी, जो सरकार पीर हैदर शाह जिलानी के खलीफे हैं, जो यहाँ पर उसी ज़माने से जो मौला अली मुश्किल कुशा, शेर खुदा हज़रत रवा अलैहिस्सलाम और इमाम हसनैन करीमैन, जो अहले बैत पंजतन पाक का आस्ताना और आशुर खाना
جو یہاں پر آستان قادریہ میں موجود ہے، اس لیے موجود ہے کہ جو لوگ خادم حضرات، جو بھی مطلب مریدین حضرات، جو آستانے کے چاہنے والے غلام حضرات جو آپ کے آستانے پہ آتے ہیں، تو سرکار پیر حیدر شاہ جیلانی محرم بھی ہم کو یہاں پر منانے کی اجازت دی ہوئی ہے، جو ان کے خلیفوں کے صدقے سے ہم کو یہاں پر محرم بھی ہم کرتے ہیں۔ اور ماشاءاللہ اسی طرح سے جیسا پیر حیدر شاہ جیلانی نے ان کے خلیفہ عبد القادر قادری کو بتایا تھا، اسی طرح سے ان کے فرزندان جو ان کے بچے ہیں وہی طرح سے کرتے آ رہے ہیں، جیسا کہ ہم لوگ وہی طرح سے کرتے آ رہے ہیں۔ آج بھی محرم کی 7 کھن کو اور 9 کھن کو اور شہادت کو یہاں پر سرکار پیر حیدر شاہ جیلانی کے آستانے پر مولا کائنات کی محفل سجاتے ہیں، اور 21ویں رات کو چاند کی مولا کائنات کی محفل سجاتے ہیں۔ اور یہ شعر بھی جو ہے سرکار نے لکھا ہوا ہے، یا رسول اللہ ہے امت تمہاری بے قرار، ایک ہے کیا بے قراری بلکہ ہے زارو نزار، عرضی میکش کی ہے امداد کو آئے حضور، ساتھ ہو سرکار کے مولا علی دلدل سوار۔ یہ سرکار پیر حیدر شاہ جیلانی کا بہت بڑا کرم ہے کہ ہم کو اہل بیت کی نسبت بھی عطا کی ہے۔ یہاں پر بہت سارے لوگ ہیں جو اہل بیت کو جان کے بھی انجان ہیں، لیکن سب سے بڑی خوش نصیبی یہ ہے کہ پہلے جہاں سے ہم سیڑھی چڑھتے ہیں، فرسٹ آف آل مولا علی مشکل کشا سرکار سے ہی جہاں سے سجرہ بٹتا ہے، وہ سرکار مولا علی مشکل کشا شیر خدا حاجت روا ہے، جو پیر حیدر شاہ جیلانی میں یہاں پر آستان قادریہ میں بھی موجود ہے۔ سرکار کا بہت بڑا کرم ہے۔ آئیے دوسری زیارت بھی کر لیں گے انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ یہ سرکار قبلہ پیر حیدر شاہ جیلانی کے تایا محترم ہیں، جس کی ہجری ہے 5 محرم 1340 پر 5 1345 ہجری میں سرکار یہاں پر مقام کیے ہیں۔ تو سرکار کا بہت بڑا کرم ہے، 100 سال ہو گئے ہیں سرکار کو پھیلی مزار مقدس پیر حیدر شاہ جیلانی کے ہاتھوں سے یہی یہاں پر آرام فرما رہے ہیں، جو شاہ نواز شاہ قادری جیلانی ہیں اور ان کے فرزند یاسین شاہ قادری جیلانی جو یہاں پر آرام فرما رہے ہیں۔ پھیلی مزار شریف یہاں پر آستان قادریہ میں شاہ نواز بابا کی ہے، اور انہی کے بڑے جو بمبئی میں آرام فرما رہے ہیں حضرت سید شاہ نواز شاہ قادری جیلانی، ان کا نام بڑوں کا نام سے لگتا ہے شاہ نواز شاہ قادری جیلانی، اور ان کا نام بھی شاہ نواز شاہ قادری جیلانی۔ اور تلچری میں کیرلا، جہاں پر تلچری شہر کا نام کیرلا شہر کا نام ہے، اور تلچری جہاں پر بزرگ آرام فرما رہے ہیں ان کا نام بھی حضرت سید علی شاہ قادری جیلانی ہے، جو وہاں پر آرام فرما رہے ہیں۔ ان کے سلسلے سے یہ لگتے ہیں، اور سرکار پیر حیدر شاہ جیلانی کے تایا محترم لگتے ہیں، جو پیر حیدر شاہ جیلانی کے آستان قادریہ پر آرام فرما رہے ہیں۔ پھیلی مزار مقدس ہے، جو 100 سال پہلے جب ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، جب سرکار پیر حیدر شاہ جیلانی نے یہاں پر ان کو مدفون کیا اور ان کا پردہ۔ ماشاءاللہ یہ سرکار قبلہ پیر حیدر شاہ جیلانی کے بہن لگتے ہیں، اور یہ والے بہن ہیں، اور ہم ان کو نام سے پکارتے ہیں، سیمہ بول کے پکارتے ہیں، لیکن ان کا اصلی نام ہے سیدہ بی بی فاطمہ۔ سیدہ بی بی فاطمہ ان کا نام ہے، جو آپ سرکار پیر حیدر شاہ جیلانی کے بہن بھی لگتے ہیں۔ تو آپ یہاں پر آرام فرما رہے ہیں۔ ان کی ہجری تو میرے پاس ہے، لیکن میں دیکھنے سے یہ ہوں، لیکن ان کی برسی شریف آج بھی آستان قادریہ میں ہوتی ہے اور ہم لوگ کرتے ہیں۔ یہ بہن ہے، اور یہ بھی کجبوش شہر جو آپ سنکل والے پیر کے نام سے جو مشہور ہیں، جو سنکل والے پیر کے جو نام سے مشہور ہے، وہاں سے یہ ہے بی بی سیدہ صابرہ ان کا نام ہے۔ ہم ان کو بی بی ماں کے نام سے پکارتے ہیں، جو آج بھی ان کی برسی شریف یہاں پر مناتے ہیں۔ اور ان کا جو بھی خاندان وغیرہ ہے وہ کجبوچ سنکل والے پیر میں آرام فرما رہے ہیں، اور ان کے بھائی سگے والے بھائی اپنے آستان قادریہ پیر حیدر شاہ جیلانی کے آنگن میں آرام فرما رہے ہیں۔ انشاءاللہ ان کی بھی زیارت ہم کرائیں گے آپ کو۔ یہ ماشاءاللہ یہ بھی کجبوچ سے جو سنکل والے پیر ابھی تو میں بتایا تھا، بی بی سیدہ صابرہ عرف بی بی ماں جس کا نام ہے، ان کے بھائی حضرت پیر انور شاہ قادری جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جو کجبوچ سے یہاں پر تشریف لائے تھے۔ تو ابھی ان کا حال ہی میں انتقال مطلب پردہ فرمائے، یہ 20/1 رمضان 1444 ہجری میں یہ یہاں پر پردہ فرمائے، جو آستان قادریہ پر ان کو مدفون کیا ہے۔ یہ انور شاہ قادری جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جو سنکل والے پیر وہاں کے رشتے لگتے ہیں۔ تو یہ سرکار جا کے پیر حیدر شاہ جیلانی کا بہت بڑا کرم ہے، جس کا نام میں آپ کے سرکار کے قبلہ خلیفہ عبد القادر قادری، جو پیر حیدر شاہ جیلانی کے خلیفے جو ہیں ان کے والد ہیں،
ان کے والد حضرت عبد الغفور ان کا نام ہے، اور یہ چشتیہ سلسلے سے ہیں. اس لیے چشتیہ سلسلے سے ہیں کہ جو باوا جی قبلہ باوا جی ہیں ان کے والدہ ماجدہ جو اممہ ہیں ان کے خلیفے ہیں، یہ ان کے خلیفے ہیں، اسی لیے یہ چشتیہ سلسلے سے ہیں. اور یہ قبلہ خلیفہ عبد القادر قادری کے پہلے فرزند عارف حسین خلیفہ ہیں، اور جا کے یہ دوسرے فرزند غلام حیدر خلیفہ ہیں جو قبلہ عبد القادر قادری کے دوسرے بیٹے ہیں. اور یہ ماشاءاللہ قبلہ خلیفہ عبد القادر قادری کے بیوی ہے. اور یہ جا کے جو عبد الغفور صاحب جو بتایا تھا میں ان کے بیوی ہیں. اور یہ قبلہ عبد القادر قادری کے 4th فرزند ہیں. محمد عمر ان کا نام ہے جو حال ہی میں پردہ ہوئے ہیں. تو ان کی جتنی بھی مزاریں ہیں یہاں پر ہیں. اور یہ جا کے قبلہ خلیفہ عبد القادر قادری کے پوتوں کی مزار ہے جو حال ہی میں بچے کا یہ ہوا تھا تو یہاں پر مدفون کیا ہے. تو یہ فیملی ہے. اور یہ سرکار پیر حیدر شاہ جیلانی کی اندر کی فیملی جو آپ کو دکھایا میں وہ فیملی ہے. اور دوسرا کچھ بھی آپ کو چاہیے تو سرکار پیر حیدر شاہ جیلانی کے آستانے پر آ سکتے ہو. یہاں پر انشاءاللہ آپ کو پوری ڈیٹیل مل جائے گی انشاءاللہ. فاتحہ کر لیں گے چھوٹی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اناروہی محبوب سبحانی معشوق ربانی محقق خانی امیرہ محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اناروہی حضرت سید پیر حیدر شاہ جیلانی المعروف شیعہ پوش باوا جی رحمۃ اللہ علیہ ببرکت الفاتحہ. یا حضور پیر حیدر شاہ جیلانی جس نسبت سے جو بھی آپ کے خاندان والوں کی سرکار جو ہسٹری لینے کے لیے آپ کے آستان قادریہ میں آئے ہیں سرکار ان کو بھی کامیابی عطا فرمانا. اور بھی جہاں پہ زیارتوں کے لیے وہ جا رہے ہیں سرکار ان کی زیارتوں کو بھی قبول عطا فرمانا. اور بھی دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرمانا. اور بھی سرکار پیر حیدر شاہ جیلانی سرکار آپ کی اہل بیت بزرگان دین کی غلامی میں قائم و دائم رہنے کی توفیق عطا فرمانا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ